अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं मलिक वकार हैदर चौहान और आप देख रहे हैं फेडर टीवी। नाज़रीन, इस वक्त हम मौजूद हैं रावलपिंडी के इलाका बंगश कॉलोनी के अंदर। मेरे बैक साइड पे आप देख रहे होंगे एहतजाज जारी है, और अगर मेरा कैमरामैन दिखाए तो साथ ही ये इस्लामाबाद है, आईजेपी रोड है, जिसके ऊपर यहाँ पे ब्रिज तमीर नहीं हुआ। यहाँ के जो स्कूल में बच्चे जाते हैं, यहाँ पे बहुत से लोग जख्मी हुए हैं, बहुत से लोगों की अमवात भी हुई है। मेरे साथ मौजूद है जनाब गुलाम अली खान साहब, इनसे बात करेंगे कि ये क्या वजूहात है। अस्सलाम वालेकुम जी। जी वालेकुम सलाम। अच्छा जी, मुझे ये बताइएगा कि आपने पहले भी इसको उजागर किया, मुझे ये बताइएगा क्या वजूहात हैं। आपसे यहाँ पे वोट लिए जाते हैं, लेकिन उसके ऊपर जो अब जब आपके काम होते हैं उसके ऊपर अमल दरामद नहीं होता। वजह यह है कि ख्वाह कोई फॉर्म 47 से आया, ख्वाह फॉर्म 45 से, अब नुमाइंदा बन के उसे चाहिए कि अवामी हकूक़ जो है उसको पूरा करे, अवाम के मसाइल, लेकिन उनकी तवज्जो इधर नहीं है। उनकी तवज्जो अपने अयाशियों पर, अल्लाह पर, जलसे जुलूस इजलास वगैरह करना, मतलब अवाम में वो दोबारा नहीं आए। लेकिन हमें उनसे कोई सरोकार नहीं। हमने अपने तौर पर हक अदा किया। मेरे साथ मतलब नदीम भाई साहब, सिकंदर खान साहब, नासिर काजी साहब, जेदी भाई और लाला यकूब, हम सब मिल के, बाकी दोस्त भी हमसे हट के भी जो इस इलाके के हैं वो भी अपनी सतह पे कोशिश कर रहे हैं, करते भी रहे हैं। लेकिन हमने पिछले साल से ये कोशिश की, हमने बकायदा दरख्वास्त जमा कराई चेयरमैन सिटी साहब से मिल के, ये ना कि किसी आम दफ्तर में नहीं, चेयरमैन साहब से मिल के दरख्वास्त जमा कराई। उसके बावजूद 9 महीने के बाद पता लगा दरख्वास्त गुम गई। वो एक डिप्टी डायरेक्टर साहब है मुदस्सर साहब, उन्होंने हमारी दरख्वास्त घुमा दी। पता नहीं किसके कहने में, भाई पीछे क्या है उसके, उनके अज़ाइम क्या है ये नहीं पता। लेकिन दरख्वास्त को फिर हम दोबारा पिछले दिन मैं गया हूँ, उनको बताया चेयरमैन सिटी साहब के PS, उन्होंने उसी टाइम फ़ोन किया भी फौरी तौर पे इसका हल निकाले। लेकिन उसके बाद भी कुछ नहीं वाले, इसलिए हमने तो सोचा कि हम एक मुजाहरा करके CDA के हुकाम तक और मुतलका रावलपिंडी के हुकाम तक जो सियासी समाजी शख्सियात हैं, जो ज़िम्मेदार हैं, उन तक ये पैगाम पहुँचाएँ कि यहाँ पे, क्योंकि स्कूल बच्चे खुल चुके हैं, स्कूल खुलने के बाद बच्चों को यहाँ क्रॉसिंग करनी है बहुत ज़्यादा मुश्किल। आप अगर यहाँ खड़े हो ना 2 मिनट तो ट्रैफिक इतनी तेज़ होती है कि बड़े तो क्या, बच्चे तो क्या, बड़े भी ट्रैफिक वो नहीं कर सकते। इसलिए यहाँ पे हमारा ये मुतालबा है चेयरमैन CDA साहब से, मुतलका हुकाम से, कि ये खुदारा ये हमारे हाल पर रहम किया जाए। पहले चूँकि यहाँ मौजूद था, पहले यहाँ इस रोड बनने से पहले यहाँ ओवरहेड ब्रिज मौजूद था, उसके बाद क्यों हटाया गया वो भी बताएं। लेकिन यहाँ पे फौरी तौर पे हमें ये चाहिए कि ओवरहेड ब्रिज बनाया जाए। मुझे ये बताइएगा कि यहाँ पे कितने लोग जख्मी हो गए हैं और कितनी अमवात हो चुकी हैं इस वजह से। अमवात तो जिस तरह वो भाई साहब फरमा रहे थे, 1 साल के अंदर 5-6 लोग यहाँ पे जो रोड क्रॉस करते हुए, अभी परसों हमारे राजा सलीम साहब यहाँ से गुजरते हुए रात के टाइम उनको मोटरसाइकिल ने हिट किया। शुक्र है गाड़ी नहीं थी, वरना खुदा न खासा कि और सा उनकी टांग टूट गई। एक बच्चा पिछले हफ्ते अभी यहाँ से वो डेड बॉडी उसकी मिली, वो यहाँ रोड क्रॉस हुए। बहुत सारे लोग, अब मतलब CDA क्या चाहता है कि यहाँ अमवात होती रहे, तो हमारा ये इसीलिए मुतालबा है कि यार यहाँ लोगों की ज़िंदगी बचाने के लिए ओवरहेड ब्रिज ज़रूरी है, क्योंकि रोड क्रॉस करना बच्चों के लिए, बड़ों के लिए मुश्किल है। तो ये मुतालबा हम दोहराते हैं आपके मीडिया के थ्रू, सोशल मीडिया के थ्रू, और जाएंगे भी उनसे मुतालबा करें। अगर नहीं करते तो फिर हम अगला स्टेप के दोस्तों के मशावरे से अगला स्टेप उठाएंगे इंशाल्लाह। तो ये कि यहाँ पे सुई गैस का बहुत मसला है, गर्मी के मौसम में भी गैस नहीं आ रही। दूसरा जो यूनियन कौंसिल का दफ्तर है, उस साइड में जो पानी की पाइपलाइन, उसमें सेवरेज का पानी मिक्स है। मतलब ये सारी चीज़ें अवामी जो हमारे नुमाइंदे उनसे गुजारिश के इन मसाइल का हल करें, और बल्दियाती सिस्टम अगर होता तो मैं समझते आसानी से मसाइल हल हो सकते। जी सिकंदर साहब, मुझे ये बताइएगा कि यहाँ पे आपके जो MP हैं वो ज़ियाउल्लाह शाह साहब है, क्या कहेंगे? सर अभी ये तो सियासी काम आपने कर दी ना, सियासी पुल तो बहुत बड़ी बात है। हमारा सबसे बड़ा मसला गैस का है, हमारा सबसे बड़ा ये स्ट्रीट लाइट का है। ये पुल हमारे यहाँ पे एक कॉलोनी है, हमारा यहाँ पे कम से कम 10-12 हज़ार की आबादी है, बच्चे स्कूल जाते हैं। यहाँ पे पहले पुल बना हुआ था, ये इसलिए क्या हटाया गया कि ग्रीन बेल्ट है, हम इस रोड को डेवलप करके हम दोबारा इसको तामीर करेंगे। अच्छा। और जब सारा काम मुकम्मल हो गया, उन्होंने पुल उठा के आगे रख दिए। उस टाइम कोई बंदा, आप इन नुमाइंदों की बात कर रहे हैं, मैं कह रहा हूँ छोटी सी बात है लाइट और गैस की, उसमें नज़र नहीं आते। आप यहाँ पे डकैतियाँ, यहाँ दिन रात, सुबह आप देख लें ताजर जाते हैं, शाम को देखें यहाँ पे हमारे कोई माँ बहन काम पे जाती है, कुछ चीज़ें, मतलब ये सेफ नहीं है। अस्सलाम वालेकुम जनाब। सर मेन चीज़ ये है कि हमें सियासियों से कुछ नहीं चाहिए, ना वो कुछ करते हैं और ना वो करेंगे कुछ। मेन चीज़ ये, हमें ये ब्रिज जो पुल है ये बने बस, और हमें कुछ नहीं चाहिए। सियासियों ने आज तक कुछ किया ही नहीं है। मेन चीज़ है कोई भी काम को वो आज हो जाएगा जी, कल ये हो जाएगा, परसों वो हो जाएगा, लेकिन काम कोई भी नहीं होता है। अस्सलाम वालेकुम जी। जी वालेकुम अस्सलाम जी। अच्छा जी, शाह साहब बताइएगा
کہ یہاں تو یہ سیاست کا گڑھ ہے, کیا وجوہات ہیں اس کے باوجود یہاں پہ کام نہیں ہوتے؟ جی آپ کا شکریہ کہ آپ تشریف لائے. پہلی بات تو یہ سیاست کا گڑھ نہیں ہے, مسائل کا گڑھ بن چکا ہے. ہمارے عوامی نمائندے انتہائی غیر ذمہ دار ہیں. ووٹ لینے کے لیے تو یہ آپ کے پاؤں پکڑنے کے لیے تیار ہو جاتے ہیں. ووٹ لے کے جب یہ ہمارے نمائندے بنتے ہیں تو یہ اسلام تک کرنا گوارا نہیں کرتے. ہونا تو ایسے چاہیے کہ جو عوامی نمائندے بنے ہیں وہ ہر یونین کونسل میں جا کے اپنے نمائندوں کے ذریعے وہاں پہ عوامی مسائل دیکھیں کہ وہاں پہ عوامی مسائل کیا ہیں. دیکھیں دن رات ان کے ورکرز جو ہیں وہ کام کرتے ہیں ان کے لیے ووٹ مانگنے کے لیے, لیکن جب ووٹ مانگ چکتے ہیں اس کے بعد وہ ورکر بھی نظر نہیں آتے. آج ہمارے یہ علاقے کے جتنے معززین اور بزرگ یہاں پہ آئے ہیں احتجاج کرنے کے لیے, آج یہاں پہ ہمارے سیاسی شخصیات کا حق بنتا تھا یہاں پہ کھڑے ہوتے, عوام کی نمائندگی کرتے. ہمارے یہاں پہ علاقے میں کارخانے بن چکے ہیں, UC10 اور UC9 میں تقریباً 300 سے 350 کے لگ بھگ کارخانے بن چکے ہیں مضر صحت. ہم نے بھرپور کوشش کی, ہمارے کچھ اہل علاقہ نے یہاں پہ وارڈ نمبر 3 کا حصہ ہے, انہوں نے بھرپور کوشش کر کے کارخانہ سیل کروایا محکمہ حل کے ذریعے, لیکن سیاسی اثر و رسوخ کی وجہ سے کر کے وہ بھی کھل گیا. تو یہاں پہ عوام کا کوئی پرسانہ حال نہیں ہے. مجھے یہ بتائیے گا کہ یہاں پہ راجہ شاہ صاحب یہاں کی سیاسی شخصیت ہے, ٹھیک ہے, وہ کیوں نہیں آئے؟ ان کو یہاں پہ آپ کے ساتھ ہونا چاہیے. سر یہ سوال آپ کو ان سے پوچھنا چاہیے, وہ اپنے اس بات کا جواب دیں, ہم اپنے جو عمل ہیں اس کا جواب دیں. ہونا تو یہ چاہیے تھا کہ ان کو یہاں پہ موجود ہونا چاہیے تھا. سوشل میڈیا کے ذریعے اور پرنٹ میڈیا کے ذریعے ہم نے اس احتجاج کو ریکارڈ کروانے کے لیے باقاعدہ اناؤنس کیا تھا. عوامی نمائندگان کی یہاں پہ غیر موجودگی ان کے لیے اپنے لیے نقصان کا باعث ہے. کل عوام ان کو ووٹ دے یا نہ دے وہ ان کی مرضی ہے. البتہ میں آپ کے توسط سے یہ گزارش کرنا چاہوں گا چیئرمین CDA سے حنیف عباسی صاحب سے, کیونکہ حنیف عباسی صاحب یہاں پہ جب تشریف لائے تھے تو انہوں نے کہا تھا کہ میں بہت غمزدہ ہوا ہوں اس علاقے کو دیکھ کے. انہوں نے شیخ رشید صاحب کو مخاطب کر کے کہا تھا کہ میں بہت غمزدہ ہوا ہوں. میں حنیف عباسی صاحب سے سوال کرتا ہوں کہ کون سے آپ نے کتنے یہاں پہ آ کے اسکول بنا دیے, کتنے آپ نے یہاں کے آ کے ٹیوب ویل بنا دیے. گیس کا ہمارا مسئلہ آپ حل نہیں کر سکے. اوور ہیڈ برج کا آپ کو ریکویسٹ کی, اوور ہیڈ برج آج تک نہیں بن سکا. IJP روڈ انہوں نے بنایا ہے, آپ دیکھیں مقام جگہ جگہ پہ گڑھے بنے ہوئے ہیں. اور باقی یہ بلدیاتی نظام کم از کم یہاں پہ اس کے لیے ہونا چاہیے تاکہ ہم عوامی نمائندوں کو اپنے مسائل جو ہے وہ ان کے سامنے رکھ سکیں. السلام علیکم جی. وعلیکم السلام. لالا جی بتائیے گا کیا صورتحال ہے؟ یہ صورتحال تو ابھی میرا خیال کہتا ہے سکندر بھائی, ناصر بھائی نے, غلام علی بھائی نے آپ کو بتا ہی دی ہے کہ اگر سیاسی حوالے سے جائیں تو یہ حلقہ جو ہے UC9 یہ سمجھ لیں کہ MPA اور MNA یہاں سے جو ہے نا بن کے جاتے ہیں, ٹھیک ہے. تو الحمدللہ یہاں پہ اب تاجر تنظیم کا بھی ایک سلسلہ 8-9 سال سے جاری ہے, ٹھیک ہے. تو مسئلے مسائل تو یہاں پہ جو ہے نا آپ کو بتایا ہے کہ گیس کے بھی ہیں, لائٹوں کی بھی ہیں, لیکن ہمارا جو آج کا مین ایشو ہے وہ پل ہے. اور جو پل ہے بائی روڈ کے اوپر ہمارا مین جو ہے نا مسئلہ یہ ہے کہ اس کو فل فور جو بھی اعلیٰ افسران ہیں, اعلیٰ حکمران ہیں, وہ اس چیز کے اوپر فل فور ایکشن لے اور مزید جو ہے نا ہم کم سے کم اپنے اہل علاقہ کو نقصان سے بچا سکیں. جی ناظرین آپ نے دیکھا میرے ساتھ موجود تھے غلام علی خان صاحب اور دیگر یہاں کے رہنما موجود تھے. ان کا کہنا یہ ہے کہ یہاں پہ جو برج پہلے بنایا گیا تھا اسی طرح اس برج کو بنایا جائے. اس کے نہ ہونے کی وجہ سے یہاں کی جو بچیاں سکول جاتی ہیں وہاں پہ زخمی بھی ہوئی ہیں. جو عورتیں یہاں پہ کام وغیرہ کے لیے جاتی ہیں ان کی یہاں پہ ڈیتھ ہو چکی ہے. اور سوچنا یہ ہے کہ جو یہاں سے جیتتے ہیں جو لوگ یہاں کے جو MP ہیں وہ ضیاء اللہ شاہ صاحب ہیں اور اس کے علاوہ راجہ شاہ صاحب ہیں, اور ان کو ان چیزوں کو سوچنا چاہیے کیونکہ یہ جو عوام ہے یہ آپ کو ووٹ دیتی ہے. جب آپ کو ووٹ دیتی ہے تو کام کرنا ان کے جو کام ہے وہ آپ کی ذمہ داری بنتی ہے. ان کا کہنا یہ ہے کہ یہاں پہ جتنی اموات ہوئی ہیں, جتنے لوگ زخمی ہوئے ہیں, ان کے جو ذمہ دار ہیں وہ چاہے یا تو وہ چیئرمین CDA ہے یا پھر جو MP ہے یہاں کا, یا پھر جو لوکل یہاں کی جو سیاسی قیادت ہے وہ اس چیز کی ذمہ دار ہے. اسی کے ساتھ اپنے میزبان وقار حیدر چوہان کو اجازت دیجیے. اللہ نے کے بعد.